शख्स जिसके जायजे में मंगल दोष बन रहा है, अगर इन पॉइंट्स को समझ ले और अपनी ज़िंदगी को उसके मुताबिक ढाल ले तो उससे बहुत से मसाइल हल हो जाएंगे। सबसे अहम चीज़, सबसे अहम बात यह है कि जब किसी शख्स को शादी के लिहाज से ज़िंदगी में ऐसा मामला हो, पेश हो, दरपेश हो कि ज़िंदगी में उसके साथ पहले ही मसाइल चल रहे हैं और शादी नहीं हो रही, शादी के बाद मंगनी टूट गई है, या बाज़ हालतों में एक लोगों की दो शादियाँ नाकाम हो जाती हैं, तो ऐसे शख्स को फौरी तौर पर अलर्ट हो जाना चाहिए ज़िंदगी में, क्योंकि उसके बाद कोई गलती की गुंजाइश नहीं होती। उसको फौरी तौर पर अपना मवाज़नी ज़ायचा बनवाना चाहिए। ये अगर मवाज़नी ज़ायचा बनवाने, मवाज़नी ज़ायचा होता है क्या बेसिकली कि दो कुंडलियों को मिलाया जाता है और उनमें देखा जाता है कि अगर किसी में मंगल दोष है या नहीं है, और अगर वो मंगल दोष दोनों में होगा तो मंगल दोष एक दूसरे को कैंसिल कर देते हैं। मवाज़नी ज़ायचे से एक शख्स की दूसरी पर्सनैलिटी वाज़ा हो जाती है। इसके साथ मवाज़नी ज़ायचे में D9 चार्ट जो बनता है, D9 चार्ट से हमें उसकी पूरी पर्सनैलिटी एनालिसिस हो जाता है कि ये शख्स आपके साथ चल सकता है या नहीं चल सकता, इनकी ज़हनी जिस्मानी नेचर क्या है, इसकी फितरत क्या है, क्या ये आपके साथ मुताबिकत रखता है। अगर मुताबिकत नहीं रखता तो ऐसे शख्स से हमें मोहतात रहना चाहिए इस सिलसिले से। और सिर्फ ज़िंदगी में जज्बाती फ़ैसले या किसी शख्स की खूबसूरती या ज़ाहरी अलामतों को देख के फ़ैसला नहीं करना चाहिए। अगर आप फौरी तौर पे अक्सर शादी नाकाम ये इसलिए हो जाती हैं कि हम फिज़िकल अपीयरेंस को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं, और जबकि ज़ायचा और कुंडली आपकी इंटरनल पर्सनैलिटी एक्सपोज करती है। जब अंदरूनी पर्सनैलिटी वाज़ा हो जाती है कि अंदर से शख्सियत क्या ऐसी उसकी, तो उसको मैच करके फिर आपकी शादी करनी चाहिए। दूसरी चीज़, आप फ़र्ज़ कर लें कुछ शख्स की शादी हो गई है, बच्चे भी हो गए हैं, फिर हमें क्या है, रोज़ाना लड़ाई झगड़े से बचने के लिए क्या करें? फिर मैरिज काउंसलिंग करनी चाहिए। मैरिज काउंसलिंग भी हम कहते हैं, इसमें ये होता है बेसिकली कि दोनों फरीकों को बुलाया जाता है, उनके साथ टेबल टॉक की जाती है, उनके मेरिट्स और डीमेरिट्स लिखे जाते हैं कि आपकी कौन सी पसंदीदा चीज़ें हैं या कौन सी नापसंदीदा चीज़ें हैं, उनको किस तरह आपने मैनेज करना है, किस तरह कॉम्प्रोमाइज़ करना है, कौन सा वे इख्तियार करना है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हम मैरिज काउंसलिंग में गाइड करते हैं। तो इस पैरामीटर को डिफाइन करने से ये फ़ायदा होता है कि दोनों अफराद को, यानी मेल और फीमेल को, अपनी एक डायमेंशन मिल जाती है, उनको एक एनर्जी चैनलाइज मिल जाती है कि हमें किस तरह मूव करना है, और वो अपनी एनर्जी को पॉजिटिव कंस्ट्रक्टिव कामों में इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद रूहानी तौर पर सदकात का अमल होता है। सदकात के लिए भी हम ज़ायचे में, कुंडली में मरीख की डिग्रीज देखते हैं, कमर की डिग्रीज देखते हैं, और उसके बाद सदका तजवीज़ करते हैं। तो अमूमी तौर पर रेड कलर की चीज़ों का, ऑरेंज कलर की चीज़ों का, आमतौर पर मंगल को तस्वर किया जाता है कि रेड से, मैं इसको रेड से हट के इसको ऑरेंज की तरफ लेके जाऊंगा कि ऑरेंज कलर की चीज़ों का सदका देना बेहतर से स्पेशल, ठीक है। किस मकदार में, किस वक़्त में, किस हिम्मत में, क्योंकि हर प्लैनेट की एक अपनी दशा बल है, उस दशा बल में, उस साथ में वो सदका देंगे तो उसकी परफेक्शनिस्ट और उसकी एनर्जी से आपको मिलेगी और उसकी नहुसत भी ज़ाहिर हो सकेगी। उसके बाद सदकात के बाद अहम चीज़ खुराक में तब्दीली। खुराक में तब्दीली क्या है कि इंसानी ज़िंदगी में खुराक बहुत असरअंदाज होती है। खुराक आपके मिजाज पे भी, आपकी पर्सनैलिटी पे भी बहुत असरअंदाज होती है। अमूमी तौर पर देखा गया है कि जो मंगल दोष के लोग होते हैं वो ज़्यादा तेज़ मसाले, गर्म चीज़ें और गोश्त का इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं, ठीक है। तो उन चीज़ों से उनको अवॉइड करना चाहिए सिर्फ, क्योंकि एक तो उनके अंदर ज़ाती पर्सनैलिटी में एग्रेशन है, और ऊपर से डाइट पे ऐसे इस्तेमाल करेंगे तो ब्लड की ज़्यादती की वजह से इंतशार पैदा होगा और उस हाई एनर्जी को चैनलाइज नहीं कर सकेंगे। और एनर्जी फिर किस तरह कन्वर्ट होगी, घर में लड़ाई झगड़ा हो गया, बीवी के साथ लड़ाई झगड़ा हो गया, वो बीवी से गुस्सा निकला तो बच्चों को पिटाई कर दी, सिलसिला चीज़ें। तो इस तरह के बेशुमार इश्यूज हमारे माशरे में हमें नज़र आते हैं। तो ये सारे फैक्टर हमें एनालिसिस करने की ज़रूरत है। उसके बाद पॉजिटिव मोटिवेशन, मुस्बत मोटिवेशन। अब शादी भी होगी, बच्चे भी हो गए, आपकी ज़िंदगी भी गुजर रही है, लेकिन आप डिस्टर्ब हैं, मेंटली तौर पे, इमोशनल तौर पे डिस्टर्ब हैं, आपको समझ नहीं आ रही कि क्या किया जाए। तो उसका हल क्या है? पॉजिटिव मोटिवेशन। पॉजिटिव मोटिवेशन में क्या है कि आपने अपनी पॉजिटिव जो हमारी मार्स की एक्स्ट्रा एनर्जी है उसको चैनलाइज किस तरह करना है, ठीक है। कुछ ऐसी सोशल एक्टिविटीज़ में शामिल हों, वो अच्छी बुक्स पढ़ें अपना, ठीक है, अच्छा लिटरेचर पढ़ें, और इसके अलावा अच्छी सोसाइटी में बैठें, अच्छे लोगों में बैठें, ठीक है। तो ये पॉजिटिव मोटिवेशन आपसे मिलेगी।
یہ تو سب کو آپ کو پتہ ہے کہ ایک شخص اپنی کمپنی سے ہی پہچانا جاتا ہے، اپنی صحبت سے ہی پہچانا جاتا ہے. اگر اچھی صحبت میں جائیں گے تو اچھے لوگ ملیں گے. موسٹلی جو منگل دوش کے لوگ ہوتے ہیں ان کو لوگ بھی اس طرح کے نیگیٹو ملتے ہیں. کچھ لوگ کوئی ہو سکتا ہے ڈرنک کا شوق ہو، کسی کا کوئی ایکسٹرا میریٹل افیئرس کا شوق ہو، یا کوئی ہو سکتا ہے کوئی جوئے وغیرہ کی لت میں لے جائے. کیونکہ آپ کی جو انرجی چینلائز نہیں ہو رہی تو آپ اس کو فرسٹریشن کو نکالنے کے لیے آپ اس طرح کے کاموں میں گھس جاتے ہیں، چلے جاتے ہیں. نتیجے میں کیا ہوتا ہے کہ وہ کام اور خراب ہو جاتا ہے. اس سے بچنے کے لیے طریقہ کار یہی ہے کہ اچھی سوسائٹی میں اچھا لٹریچر پڑھیں، اچھی بکس پڑھیں، اچھی ویڈیوز دیکھیں، پازیٹیو موٹیویشن لیں. اور آپ کو بھی اگر ہمارے پاس ادارے میں آتے ہیں تو یہاں بھی آپ کو گائیڈ کریں گے، آپ کی کاؤنسلنگ کریں گے کہ کس طریقے سے اپنے آپ کو ڈھالنا چاہیے. اس کے بعد منگل دوش کے لیے ایک اور بھی امپورٹنٹ مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ان کے اولاد کے معاملے میں کمپلیکیشن آتی ہے. اب بعض اوقات اولاد ہونے میں مسئلہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، یا اولاد سے ریلیٹڈ مسئلوں میں پرابلم میں مسائل آتے ہیں. تو اس سے بچنے کے لیے بھی ضروری ہے کہ اپنی نجی بچوں پہ فوکس کریں، ٹھیک ہے، ان کی تعلیم و تربیت پہ خرچ کریں یہ چیزیں، اور ایسا ماحول گھر کا ماحول کریٹ کریں کہ اگر آپ کو کوئی محسوس ہو رہا ہے یا کوئی لڑائی جھگڑے کا مسئلہ ہو بھی رہا ہے اس چیزیں، ٹھیک ہے، تو اس ایگریشن کو بچوں پہ فوکس منتقل نہ کریں. کیونکہ آپ کی لڑائی جھگڑے سے بچے بھی پریشان ہوں گے، گھر کا ماحول بھی خراب ہوگا، ان کی پرسنالٹی بھی ڈیمیج ہوگی. تو اس کا بہتر طریقہ کار یہ ہے کہ اپنے بچوں کو پازیٹیو موٹیویٹ کریں، ان کی اسکولنگ پہ، ان کی گرومنگ پہ، ان کی نیوٹریشن پہ، ان چیزوں پہ فوکس کریں. تو آپ کی جو نیگیٹو انرجی ہے وہ کنزیوم ہو جائے گی بچوں کے کاموں پہ. اسی طرح سوشل کاموں پہ اور مذہب کی طرف توجہ بھی دیں گے تو اس سے بھی منگل کی نحوست میں کمی آتی ہے. آپ یہ دیکھیں کہ ہر ستارے کے مخصوص منصوبات ہوتے ہیں جو کہ ہمارے معاشرے میں رشتوں سے متعلق ہوتے ہیں. اب منگل کا تعلق کیا ہے؟ اگر ہم جانوروں سے دیکھیں تو منگل کو ہم کالے کتے سے تشبیہ دیتے ہیں، ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ اگر منگل کے دن آپ کالے کتے کو کھانا ڈالیں تو اس سے بھی اس دوش میں کمی آئے گی، اس کی نحوست میں کمی آئے گی سے. کیونکہ منگل دوش جو ہے وہ آپ کی سوسائٹی میں جتنے بھی آپ کے پسا طبقہ ہے یا ایسی مخلوق، چاہے وہ انسان کی شکل میں ہو چاہے جانور کی شکل میں ہو، جن کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، جن کو کوئی ہیلپ کرنے والا نہیں ہے، ٹھیک ہے، ایسے لوگ جو غریب ہیں، جن کی مدد کر دیں، جو کہ غریب بیوہ بچیوں کی شادیاں کرتے ہیں، چیزیں سب سے بڑا اس کا علاج ہے منگل دوش کی نحوست کا. یعنی یہ لا آف اٹریکشن بھی ہے کہ زندگی میں آپ جو چیز چاہتے ہیں وہی چیز آگے آپ ڈلیور کرنا شروع کرتے ہیں، وہ چیز آپ کو ملنا شروع ہو جائے گی. جن کے ذائچے میں کنڈلی میں منگل دوش بن رہا ہے، ٹھیک ہے، تو اگر وہ فلاحی کاموں پہ اور مذہب کی طرف توجہ دیں تو ان کی نحوست میں کمی آئے گی. آپ فلاحی کاموں میں کیا کر سکتے ہیں؟ بیسیکلی کہ کسی بیوہ کی مدد کر دیں، کسی بیوہ کو ریڈ کلر کے کپڑے یا چادر لے دیں، یا کسی غریب بیوہ یتیم لڑکی کی شادی کروا دیں، اس کو ریڈ کلر کا جوڑا دے دیں. اسی طرح اگر مذہب کی طرف وہ کرتے ہیں، مذہب کے سلسلے میں وہ یہ کر سکتے ہیں کہ مسجدوں میں پنکھے لگوا سکتے ہیں. پنکھا کیا ہے؟ لوہے کی چیز، اب مارس ہے، ٹھیک ہے. اس کے علاوہ جو ہے مسجدوں میں ٹوٹیاں لگوا سکتے ہیں، پانی کی ٹوٹیاں لگوا سکتے ہیں. یعنی ان کاموں کرنے سے جو آپ کی مارس کی نیگیٹو انرجی ہے وہ پازیٹیو میں کنورٹ ہو جاتی ہے. یا یہ سمجھ لیں کہ وہ نحوست آپ تک نہیں پہنچے گی، آپ شیلٹر ہو جائیں گے، فلٹر ہو جائیں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو سیو کرے گا چیزوں سے. تو یہ سارے معاملات، اگر ان تمام معاملات کو اگر آپ زندگی پہ پریکٹیکل طور پہ اپلائی کریں تو آپ کو بہت فائدہ ہوگا اور اس منگل دوش کی نحوست میں کمی آئے گی. امید ہے کہ میں منگل دوش کو سمجھا چکا ہوں اور اس کی ریمیڈیز بھی ڈسکس کر سکا ہوں. آپ کے کمنٹس کا منتظر ہوں، پازیٹیو فیڈ بیک کا منتظر ہوں. آپ نے کمنٹ ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ.